बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमाज फ़जर पढ़ने के 5 हैरान कुन फ़ायदे। नमाज की फजीलत। कलमा तौहीद के बाद दूसरा अहम रुकन नमाज है। नमाज हर बालिग और आकिल मुसलमान मर्द औरत पर दिन में 5 मरतबा अदा करना ज़रूरी है, और नमाज इंसान को अल्लाह तबारक व तआला के करीब करती है। जब बंदा सजदा करता है तो वह अल्लाह तबारक व तआला के हजूर बंदगी का इजहार करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई अहम मामला पेश आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन नमाज पढ़ते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 साल की उम्र में बच्चों को नमाज का हुक्म दो, और 10 साल की उम्र में अगर वो नमाज ना पढ़े तो उनको मारो। कुरान मजीद में इरशाद है, इस्माइल अपने घर वालों को बराबर नमाज का हुक्म देते थे। अल्लाह तबारक व तआला के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी अपने लिए और अपनी औलाद के लिए अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि मेरे रब मुझे और मेरी औलाद को नमाज का पाबंद बना दे। कुरान मजीद में इरशाद है कि तुम्हारे दोस्त सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला और उसका रसूल हैं, और अहले ईमान भी जो कि नमाज कायम करते और ज़कात अदा करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बारे में गुफ्तगू की और फरमाया, जिसने 5 वक़्त नमाज की हिफाजत की, नमाज क़यामत के दिन इसके लिए नूर, बुरहान और निजात होगी। एक शख्स की बहन फौत हो गई। जब वो शख्स अपनी बहन को दफन करके वापस आया तो उसने देखा कि जो उसके पास रकम की थैली थी वो थैली मौजूद नहीं, और वो थैली कब्र में ही गिर गई है। वो अपनी बहन की कब्र पर वापस आया और अपनी बहन की कब्र को खोदा ताकि रकम की थैली निकाल ले। जब उस शख्स ने कब्र को खोदा तो उसने देखा कि बहन की कब्र में आग के शोले भड़क रहे हैं। ये देखकर वो बहुत गमगीन हुआ, और जूं तू उसने कब्र पर मिट्टी डाली और रोता हुआ माँ के पास आया और अपनी माँ से पूछा कि प्यारी अम्मी जान, मेरी बहन के आमाल कैसे थे। वो बोली कि क्या हुआ, ये क्यों पूछ रहे हो तुम। अर्ज की, मैंने अपनी बहन कब्र में आग के शोले भड़कते देखे हैं। ये सुनकर उसकी माँ रोने लगी और कहा कि अफसोस, तेरी बहन नमाज में सुस्ती किया करती थी और नमाज के औकात गुजार कर पढ़ा करती थी, यानी जब नमाज का वक्त ख़त्म हो जाता था तब नमाज अदा करती थी। नाजरीन, इस इबरतनाक वाक़े से मालूम हुआ है कि नमाज में सुस्ती करना बहुत बड़ा गुनाह है और कब्र के अजाब का सबब है। हमें 5 नमाजें ज़ौक़ शौक़ और खुशू खुजू के साथ पढ़नी चाहिए, क्योंकि नमाज में सुस्ती करना मुनाफिकीन की अलामत है। क्योंकि जब मुनाफिकीन मोमिनीन के साथ नमाज के लिए खड़े होते तो मरे दिल से और सुस्ती के साथ खड़े होते हैं, क्योंकि इनके दिलों में ईमान तो था नहीं जिससे इबादत का ज़ौक़ और बंदगी का लुत्फ़ हासिल होता। सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ते थे, और नमाज में सुस्ती करने का भी यही हाल है कि जो नमाज में सुस्ती करते हैं वो ज़ौक़ और शौक़ से नमाज नहीं पढ़ते। सुस्ती से मुराद के नमाज ना पढ़ना, ये सिर्फ लोगों के सामने पढ़ना, जबकि तन्हाई में ना पढ़ना। ये लोगों के सामने खुशू और खुजू से और तन्हाई में जल्दी जल्दी पढ़ना, या नमाज में इधर उधर ख्याल ले जाना, दिल लगी से नमाज ना पढ़ना वगैरह। बहुत अफसोस है कि आज के दौर में सुस्ती की वजह से नमाजें कज़ा कर दी जाती हैं, जबकि अगर कोई गुनाह का काम करना हो तो ये सुस्ती फ़ौरन चुस्ती में बदल जाती है। नाजरीन, नमाज फ़जर के 5 हैरान कुन फ़ायदे कि जिनको जान के आप हैरान हो जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला फ़जर की नमाज पढ़ने वाले को बहुत ज़्यादा फ़वाइद से नवाजता है। बेहद फजीलत बयान की गई है। इन फ़वाइद को जानने के बाद उम्मीद है कि आपकी फ़जर की नमाज बिला उज़र कज़ा नहीं होगी। इस नमाज के दौरानिए में इंसान सोया हुआ होता है, उसे बेदार करना होता है, जबकि बाकी नमाजों में इंसान सोया हुआ नहीं होता और सुस्ती इतनी ज़्यादा नहीं होती। नंबर 1, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व तआला से अपनी उम्मत सुबह के वक्त बरकत अता करने की दुआ फरमाई है कि ऐ अल्लाह तबारक व ताला मेरी उम्मत के लिए सुबह के वक्त में बरकत डाल दे। इस हदीस से ये मालूम हुआ है कि जो शख्स सुबह के वक्त फजर की नमाज बाजमात अदा करता है और सुबह की नमाज मुकर्रर वक्त पर पढ़ता है तो नमाज फजर के बाद वो जो भी काम करता है
اس کے کام میں برکت ڈال دی جاتی ہے کہ وہ پورا دن جو بھی کام کرتا ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے برکت ڈال دی جاتی ہے۔ اس لیے جب کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں لشکر اسلام بھیجنے کا ارادہ فرماتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح سویرے اس لشکر کو منزل کی جانب روانہ کرتے تو نماز فجر ادا کرنے کے بعد انسان جو کام کرے گا اس کے کام میں برکت ڈال دی جائے گی، کیونکہ وہ برکت کا وقت ہے تو اسے اس میں سے حصہ عطا کیا جاتا ہے۔ نمبر 2، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے عشاء کی نماز باجماعت پڑھ لی تو وہ ایسا ہے کہ جیسے اس نے آدھی رات نماز پڑھی، اور جس شخص نے فجر کی نماز باجماعت پڑھ لی تو وہ ایسا ہے کہ جیسے اس نے ساری رات نماز پڑھی۔ اس حدیث سے معلوم ہوا ہے کہ اگر عشاء کی نماز باجماعت پڑھ لی اور پھر صبح کے وقت فجر کی نماز باجماعت پڑھ لی تو ایسے میں پوری رات عبادت کرنے کا ثواب ملے گا۔ نمبر 3، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے پاس دن اور رات کے فرشتے آتے ہیں، اور یہ فرشتے فجر اور عصر کی نماز میں جمع ہوتے ہیں، اور پھر جب یہ فرشتے اوپر جاتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ سب جانتا ہے، لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اے فرشتوں، تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ تو فرشتے کہتے ہیں کہ یا رب، ہم نے تیرے بندے کو اس حال میں چھوڑا کہ وہ تیری عبادت کر رہا تھا، قیام، رکوع، سجدہ کر رہا تھا، کہ جب فرشتے آئے تب بھی نماز فجر ادا کر رہا تھا، اور جب واپس آئے تب بھی نماز عصر ادا کر رہا تھا۔ نمبر 4، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فجر کی 2 سنت رکعتیں دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس تمام سے بہتر ہیں، یعنی کہ یہ دنیا اور اس دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس سے بہتر فجر کی 2 رکعت سنت ہے جو کہ فرض سے پہلے پڑھی جاتی ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دنیا اور اس دنیا میں جو کچھ موجود ہے اس سے بہتر ہے کہ میں فجر کی 2 رکعت سنت ادا کر لوں۔ کتنی اہمیت اور فضیلت ہے اس حدیث کے مطابق فجر کی 2 رکعت سنت ادا کرنے کی، کہ اس دنیا سے بہتر ہے کہ جس کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں، کہ اس سے بہتر ہے 2 رکعت نماز فجر کی سنت ادا کرنا۔ نمبر 5، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے نماز فجر ادا کی تو وہ اللہ کے ذمے یعنی اللہ کی حفاظت میں آ گیا۔ پس تم میں سے کسی سے اللہ تعالیٰ اپنے ذمے کے بارے میں کسی چیز کا مطالبہ نہ کرے، پس جس سے اس نے اپنے ذمے کے بارے میں کوئی مطالبہ کر لیا تو وہ اس کو پکڑ لے گا اور وہ منہ کے بل اوندھا جہنم میں پھینکا جائے گا۔ جو شخص نماز فجر ادا کرتا ہے تو وہ اللہ کی حفاظت میں ہے، ذمہ ہے اسے تکلیف نہ پہنچاؤ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر اپنے ذمے کے بارے میں پوچھ لیا تو وہ شخص پکڑا گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے منہ کے بل جہنم میں پھینکے گا۔ ناظرین، ہمیں دن رات ڈھیروں نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مل رہی ہیں، لیکن بے حد افسوس کہ ہمیں دن میں صرف 5 وقت اس کی بارگاہ میں سجدہ کرنے کی توفیق نصیب نہیں ہوتی۔ ہم دوسرے کے کہے گئے وظائف تو فوراً شروع کر دیتے ہیں، لیکن نماز کے جس کا حکم قرآن پاک میں سینکڑوں مرتبہ آیا ہے اس میں سستی کرتے ہیں۔ افسوس کہ ہم قبر کی ہولناکیوں اور قیامت کے عذابوں کو سن کر بھی غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہیں۔ ارشاد ہے کہ جس نے جان بوجھ کر نماز کو ترک کیا تو بلا شبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذمہ اس سے بری ہے۔ نماز کا قرآن پاک میں پابندی سے ادا کرنے کا حکم ہوا ہے، اس لیے نماز کو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین۔